नाज़रीन, अब ट्रांसजेंडर भी सियासी जमातों का हिस्सा बनेंगी, इलेक्शन लड़कर सीट हासिल करेंगी। यहाँ पर बहुत सी पार्टियां ट्रांसजेंडर्स को सपोर्ट कर रही हैं इलेक्शंस के हवाले से, वहीं पर बहुत सी पार्टियां ट्रांसजेंडर के बहुत ज़्यादा खिलाफ चली गई हैं। राशन की सहूलियात, ईद की खुशियाँ, कुछ उनके ईद के गिफ्ट्स वगैरह हम उनको प्रोवाइड करते हैं। ट्रांसजेंडर की मखसूस सीट जो है वो सिंध हुकूमत ने जो है वो यकीनी बनाई है। ज़ाती रॉय मतलब म्यूनसिपल के मेन सीट पे आपको नज़र आएंगी। तो कम्युनिटी भी अब इतनी अवेयर है कि वो अपने राइट के लिए खुद आवाज़ उठा सकती। तो एक वाहिद जमात है जमात इस्लामी, जिनको बहुत ज़्यादा मसला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान स्टोरीज के साथ मैं हूं मोहम्मद आफ्ताब। नाज़रीन, अब ट्रांसजेंडर भी सियासी जमातों का हिस्सा बनेंगी, इलेक्शन लड़कर सीट हासिल करेंगी। यहाँ पर बहुत सी पार्टियां ट्रांसजेंडर्स को सपोर्ट कर रही हैं इलेक्शंस के हवाले से, वहीं पर बहुत सी पार्टियां ट्रांसजेंडर के बहुत ज़्यादा खिलाफ चली गई हैं। बात यहाँ तक पहुँच गई है कि वो उनकी जान के दुश्मन बन गए हैं। वो कौन सी पार्टियां हैं जो ट्रांसजेंडर्स को सपोर्ट कर रही हैं और वो कौन सी पार्टियां हैं जो ट्रांसजेंडर को सपोर्ट नहीं कर रही, जानेंगे आज की वीडियो में। ईद मनाने के पीछे आज क्या वजह है? आज कौन सा ऐसा दिन है जिसकी वजह से आप लोग ईद मना रहे हैं? सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि हम उस ईद वाला सेलिब्रेशन नहीं, मगर ये आज दिन जो है वो हमारी विजिबिलिटी का दिन है। इसका मकसद यही है कि ख्वाजा सिरा भी इस माशरे में एक वजूद रखते हैं और उनकी भी अहमियत है जो कि ये माशरा नहीं समझता। तो जिसकी वजह से आज हमने अपनी कम्युनिटी सेंटर में कम्युनिटी को बुलाया और नारी करवाई, उनके साथ उनकी जो है वो ये रमज़ान के मंथ की जो है वो एक ब्लेसिंग भी उनके साथ शेयर की। क्योंकि हम सबसे पहले तो हम शुक्रगुजार हैं उन लोगों के जो हमारे कम्युनिटी के लिए डोनेट करते हैं। जहां कम्युनिटी को एक आरत का सामना करना पड़ता है, एक डिस्क्रिमिनेशन होता है, उसके बावजूद भी इस दुनिया में लोग ऐसे भी हैं जो इस कम्युनिटी के लिए जो है वो रहमदिली रखते हैं। और ये रमज़ानों और बड़े छोटे दिनों पर हमें जो है वो मतलब हमारे बतौर ऑर्गेनाइजेशन हमें जो है वो डोनेट मुख्तलिफ तरीके से डोनेट करते हैं और हम उनको राशन की सहूलियात, ईद की खुशियाँ, कुछ उनके ईद के गिफ्ट्स वगैरह हम उनको प्रोवाइड करते हैं। यही सिलसिला जो है वो आज के दिन हमने शुरू किया। आज के दिन जो है वो उनके साथ खुशियाँ भी बांटी और ये दिन की अहमियत भी बताई। क्योंकि मेन स्ट्रीम में तो ये दिन बेशक मनाया जाता है, मगर ग्रास रूट लेवल की कम्युनिटी को भी पता होना बहुत ज़रूरी है कि उनके दिन कौन से वो दिन हैं। आज हमने देखा यहाँ पर आकर आप लोग राशन भी बांट रहे थे, क्या उसके पीछे की वजह जो है आज आपका जो आलमी दिन है वही है? देखिए, सबसे पहले तो ये कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह करते हैं कि वो हर दिन रमज़ान का ऐसा नहीं गुजरता कि हम राशन ना बांटे अपने कम्युनिटी के लोगों को। मगर आज के दिन स्पेसिफिक ज़्यादा तादाद में जो है वो इसलिए किया गया क्योंकि आज एक हमारे लिए इंटरनेशनल डे और विजिबिलिटी था। कम्युनिटी की आपस में भी एक गेट टुगेदर हो और आप वो साथ रोज़ा खोलें। स्पेसिफिक डायनामिक हमारी कम्युनिटी का ये भी है कि हमारे अपने हमारे साथ नहीं होते, तो हम आपस में अपनी खुशियों को बांट। अच्छा, शहजादी रॉय जो हैं वो पिछले दिनों में इलेक्शंस पे खड़ी हो रही थी, क्या वो अभी भी वो सीट संभाल रही हैं कि वहाँ से पीछे हट गई हैं? देखिए, अभी आपको पता है लोकल गवर्नमेंट का जो बिल है, अगर यकीनी तौर पे अगर कहीं इम्प्लीमेंट हुआ है वो सिंध में हुआ है। बहुत सारे जो है वो लोगों ने मतलब बहुत सारे मुख्तलिफ सूबों ने इस पर अमल दरामद नहीं किया, मगर जो है वो ट्रांसजेंडर की मखसूस सीट जो है वो सिंध हुकूमत ने जो है वो यकीनी बनाई है। मुसलसल अब जो है वो रिज़र्व सीट पे जो है वो मतलब क्या कहते हैं टेबल टॉक्स और चीज़ें हो रही हैं। इंशाल्लाह बहुत जल्द जो है वो ज़ाती रॉय मतलब म्यूनसिपल के मेन सीट पे आपको नज़र आएंगी। सिंध हुकूमत में आपको किस पार्टी ने इस चीज़ के लिए ऑफर दी थी? देखिए, सबसे पहले तो सिंध की जो वाहिद पार्टी है किसान पीपल्स पार्टी, जिन्होंने पहली दफ़ा जो है वो मतलब हिस्ट्री में जो है वो उन्होंने ये एक प्लेटफॉर्म फराम किया, हमारी शमूलियत को यकीनी बनाया। वो इस कोशिश पे हैं कि ख्वाजा सिराओं का एक अपना मखसूस जो है वो विंग भी मौजूद हो, ताकि जो कम्युनिटी लेवल के बहुत सारे इशूज़ हैं हम बआसानी तरीके से जो है वो उनको हल कर सकें। लोगों को पता चला है कि ट्रांसजेंडर जो हैं अब इलेक्शन लड़ेंगे। लोकल गवर्नमेंट के जब ये इलेक्शन की बात आई, जब रूल पास हुआ, तो उसमें ये बाकायदा लिखा हुआ है कि जिस हल्के से जो पार्टी जीतती है उन्होंने मखसूस नशस्तों में ख्वाजा सिराओं को तैनात करना ज़रूरी है। इसमें कुछ मजहबी सियासी पार्टियों ने बहुत ज़्यादा जो है वो तनकीदी का निशाना बनाया। अरसे पहले आपने देखा हो कि दीवारों पे और जो है वो बड़े बड़े सिग्नलों पे बड़े बड़े बैनर भी ख्वाजा सिराओं के ख़िलाफ़ लगाए गए। एक जो है वो हेट मूवमेंट उन्होंने स्टार्ट की और प्लान मूवमेंट स्टार्ट की हमारे लिए। सिंध मूरत मार्च एक एग्जाम्पल है आपके सामने। सिंध भर के ख्वाजा सिराओं ने शिरकत की, बल्कि कराची के भी ख्वाजा सिरा मौजूद है, मगर अंदरून सिंध से भी ख्वाजा सिरा उठ गया है। तो हक राय दही और जो है वो कहते हैं राइट ऑफ स्पीक, सबका अपना जो है वो राइट होता है। तो कम्युनिटी भी अब इतनी अवेयर है कि वो अपने राइट के लिए खुद आवाज़ उठा सकती है।
اچھا، شہزادی رائے میڈم کے ساتھ پچھلے دنوں میں ایک واقعہ پیش آتا ہے کہ جو ہم ویڈیو بھی دیکھ سکتے ہیں، کافی وائرل ہوئی تھی کہ ایک لڑکا جو ہے ان کا پیچھا کرتے ہوئے ان کے گھر کی طرف آ جاتا ہے. اس کے پیچھے کیا وجہ تھی؟ وہ لڑکا ان کے پیچھے کیوں لگا ہوا تھا؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو میں یہ کہتی ہوں نا کہ دیکھیں، امتیازی سلوک تو ہر کہیں جگہ ہے، اور ہو سکتا ہے وہ کسی سیاسی پارٹی کا ہی جو ہے وہ پرسن ہو جو کہ کوئی نہ کوئی اسی کو کیا کہ تفریح کاری کرنے کے لیے ہی وہاں بلایا گیا ہو یا مختص کیا ہوا جا کے ان پہ حملہ کیا جائے. کیونکہ اس ملک کا یہ بھی المیہ ہے، ہمارے ملک کا، کہ جہاں آپ اپنی آواز اٹھاتے ہیں، جہاں آپ لوگوں کے اگینسٹ کھڑے ہو جاتے ہیں. اور ہم ایک بات ہے کہ مطلب ایک ہمت کو داد دیتے ہیں شہزادی کی عکس، کیونکہ وہ وائلنس کیس ہمارے دیکھ رہی ہوتی ہے سندھ بھر کے. پولیس اور ہیومن رائٹس کمیشن کی اداروں کی وہ فوکل پرسن بھی ہیں، تو وہ اکثر اور بیشتر ان کو دشمنیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے لوگوں کی. اس طرح کے واقعے پہلے بھی ان کے ساتھ کیے گئے ہیں. اکثر اور بیشتر آپ دیکھتے ہیں کہ جو حق کی آواز اٹھاتے ہیں یا تو بیچارے ان کے ساتھ کہیں نہ کہیں غلط ہوتا ہے. پاکستان ہندوستان الگ ہو گئے، تقسیم ہو گئے، بر صغیر سے جو ہے وہ 2 ملک بن گئے. کے بعد بھی ہمارے ساتھ جو ڈسکرمنیشن تھا وہ ویسے ہی رہا، اور آج بھی فیس کر رہے ہیں. چاہے آپ مین اسٹریم سوسائٹی کا پارٹ ہو، چاہے آپ ایکٹیوسٹ ہو، ایک عام خواجہ سرا ہو، ڈسکرمنیشن کا لیول سب کے ساتھ ایک جیسا. اچھا، جب سے آپ کی یہ کمیونٹی ٹرانسجینڈر کمیونٹی بنی ہے، اس کے بننے سے پہلے اور اس کے بننے سے بعد آپ لوگوں کو کیا فرق نظر آتا ہے؟ کہ پہلی بات ہے کہ کمیونٹی بنی تو نہیں ہے، آپ بنانے کو تو نہ کہیں. یہ کمیونٹی ہے، یہ ایک جینڈر ہے جس کو جو کہ اس معاشرے میں ایگزسٹ کرتا ہے. ہاں، جب سے آواز اٹھی ہے، میں 2002 سے بات کروں گی، جب اس ادارے کا جو ہے وہ قیام ہوا. پہلے یہ ایک سوشل سپورٹ نیٹ ورک تھا، اس کے بعد جو 2009 میں یہ جو ہے وہ ایک ادارے کی شکل اختیار کی. پاکستان میں پہلی دفعہ آواز اٹھی، اس کے بعد جو ہے وہ مختلف شہروں میں ضلعوں میں لوگوں کو شعور بیدار ہوئے کہ ہم اپنی آواز کو اٹھائیں. آج آپ ہر جگہ خواجہ سراؤں کو دیکھیں گے، اور آج آپ ہر شعبے میں خواجہ سراؤں کو دیکھیں گے. یہ ہمارے لیے، میں کہتی ہوں کمیونٹی کے ادارے تو بنتے رہیں گے اور بھی بنیں گے، مگر بات ساری ہوتی ہے کہ لیڈرشپ کو آپ نے کتنا پروموٹ کیا. آپ نے ایک لیڈر نے دوسرے لیڈر کا کتنے پیدا کیے، تو وہ مثال ہم آپ کے سامنے. جب آپ لوگ پیپل پارٹی کی طرف سے الیکشن لڑنے لگیں تو آپ کو کس جماعت نے ڈیموٹیویٹ کیا سب سے زیادہ؟ دیکھیں، وہ تو فرد واحد ایک جماعت ہے، اپنے جو مذہب کے نام پہ جماعت آج کل جو ہے وہ بہت زیادہ، آج کل کیا شروع سے ہی ان کا جو ہے وہ ایک موقف رہا ہے. کیونکہ انہوں نے تو جو ہے وہ خواتین کی جب جو ہے 33% جب سیٹس منعقد ہوئی تھی تب بھی ان کا یہ رولا تھا، مگر جب وہ خود اقتدار میں آئے تو وہی 33% کی خواتینوں کی نشست انہوں نے بھی پوری کرنی پڑی. تو ایک واحد جماعت ہے، جماعت اسلامی، جن کو بہت زیادہ مسئلہ کہ آپ لوگ ناترا میں جاتے ہیں ID کارڈ بنوانے کے لیے، پھر ID کارڈ پہ آپ لوگوں کے بہت مسئلے مسائل آتے ہیں، تو اب کیا اس کا چل رہا ہے؟ کہ مسئلے مسائل اب بھی ویسے ہی ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہاں ڈسکرمنیشن کا لیول اتنا اس طرح ہے کہ جو کمیونٹی ہے وہ ڈسون ہو جاتی ہے اپنی فیملی سے، اور فیملی اتنا ڈسون کر دیتی ہے کہ اپنے جو بے فارمز ہیں یا ان کی جو کوئی جو ہے وہ برتھ سرٹیفکیشن ہے اس میں بھی اس ٹرانسجینڈر کا نام نہیں لکھایا جاتا. مگر کیونکہ ہمارے رائٹ پروٹیکشن ایکٹ میں ہماری جائیداد کا باقاعدہ جو ہے وہ ایک کلاز موجود ہے کہ آپ جینڈر کے مطابق اپنی جو ہے وہ جائیداد کو جو ہے وہ کلیم کر سکتے ہیں. تو کمیونٹی اب کہتی ہے کہ ہم اپنے ماں باپ کے نام پہ ہی جو ہے وہ ID کارڈ بنائیں، مگر اس کے لیے سورس آف ویریفیکیشن کہاں سے آئے؟ نہ فیملی نے جب ڈسون کر دیا تو وہ اب وہ فیملی اس شخص کے لیے، اس بچے کے لیے کیا اپنا تھم امپریشن دینے آئے گی؟ کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، تو جس کی وجہ سے کمیونٹی کی جو رجسٹریشن کا مسئلہ ہے وہ آج بھی ایک مسئلہ ہے. ہاں، مگر کہیں نہ کہیں جیسے کمیونٹی کہیں اب جو نادرا کی کچھ پالیسیز اور زیادہ اگر کوئی مین اسٹریم کے اگر ایکٹیوسٹ اگر وہاں جاتے ہیں اور اپنی ان کی پالیسیز کو، کیونکہ اکثر نادرا کا المیہ یہ ہے کہ ان کے لوگ جو ہیں وہ مطلب آپ کو جو ہے ان کے پاس بھی پوری انفارمیشن نہیں ہوتی، اور وہ اکثر اور جو ہے وہ اس کیس کو یا اس رجسٹریشن کو رفع دفع کرنے کی کوشش کرتے ہیں.